बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप तमाम साथियों का, दोस्तों का, भाइयों का बहुत शुक्रिया। और सारे साथी बहुत सीनियर हमारे भाई साथी, जिनसे पर्सनली मैंने बहुत कुछ सीखा है। अगर मैं नाम लेना चाहूँ तो तकरीबन सारे ही दोस्त हमारे मेरे साथ बैठे हैं, इन्होंने हमेशा बड़ी रहनुमाई की है। और मैं ज़रूर ये कहना चाहूँगा ऑन एन इमोशनल नोट के इस वक्त फुटबॉल का क्राइसिस था 10 साल में, मेरा ख्याल है कि लाहौर के मीडिया ने जितना सपोर्ट पॉजिटिव नोट पर किया शायद ही कोई मिसाल में थी फुटबॉल की बात। एनीवे, आप सबका बहुत शुक्रिया। सबसे पहले मैं अपने हमारे मौजूद इलेक्टेड मेंबरान जो हमारी कांग्रेस से भी ताल्लुक़ रखते हैं और सूबाई सतह के भी अहदेदारान हैं और इसी तरह एग्जीक्यूटिव कमेटी से ताल्लुक़ रखते हैं, उनका तारुफ़ से करवाता चलूँ। हमारे दाएं तरफ तशरीफ़ रखते हैं जनाब मोहसिन अली चौधरी साहब। ये ना सिर्फ एक्सको मेंबर हैं BSF के, बल्कि डेवलपमेंट कमेटी को चेयर भी करते हैं, तो ये चेयरमैन डेवलपमेंट कमेटी। मेरे साथ तशरीफ़ फरमा हैं मौजूद जनाब नवीद लोधी साहब, जाना पहचाना नाम है और पंजाब के सदर की हैसियत से अपनी जिम्मेदारियाँ निभा रहे हैं। मेरे बाईं तरफ पंजाब के सीनियर नायब सदर, इसी तरह लोधी साहब ही इज़ वाइस प्रेसिडेंट पाकिस्तान फुटबॉल फेडरेशन है। मेरी बाईं तरफ तशरीफ़ फरमा है हाफिज़ अताउल्ला साहब, जो कि सीनियर नायब सदर पंजाब हैं और पाकिस्तान फुटबॉल फेडरेशन में फेडरेशन के लेवल पे नायब सदर। इस तरह हमारे साथ हमारे मौजूद एग्जीक्यूटिव कमेटी मेंबर के मेंबर हैं राजा आमिर साहब, मारूफ शख्सियत हैं, और इसी तरह कई BSF की मुतअद्दिद इंतहाई अहम कमेटियों के चेयरमैन या मेंबर। इसी तरह हमारे नौजवान साथी BSF की रूह रवां हमारे साथी अली अकरम तशरीफ़ रखते हैं, जो कि BSF की लीगल डिपार्टमेंट को हेड करते हैं और डायरेक्टर लीगल हैं और इंतहाई मेहनती और वेल कनेक्टेड जो भी हमारे बात करते हैं। तो विदाउट गोइंग इनटू फर्दर डिटेल, मैं आपसे गुजारिश करूँगा कि आज आपको ज़हमत दी जो गुज़श्ता दिनों पाकिस्तान फुटबॉल फेडरेशन के 3 रुकनी डेलीगेशन ने फीफा कांग्रेस के अंदर शिरकत की। वक्त की क़यादत हमारे सदर मोहतरम जनाब सैयद मोहसिन गिलानी कर रहे थे और उनके साथ मैं और हाफिज़ अताउल्ला साहब थे। मेरा नाम शाहिद नियाज़ खोकर है। इस वक्त मैं चीफ ऑपरेटिंग ऑफिसर के तौर पे अपनी जिम्मेदारी निभा रहा हूँ। मैं चाहूँगा कि बात का आगाज़ अताउल्ला साहब करें और एक ओवरऑल जो हमारी दुनिया के साथ इंगेजमेंट हुई है उसके लिए इसकी एक ओवरऑल पिक्चर आपके सामने रखें कि थोड़ी क्रिटिकल चीज़ों के ऊपर बात कर लेते हैं। हाफिज़ अताउल्ला साहब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये पाकिस्तान की तारीख में मेरा ख्याल है पहली दफ़ा हुआ है कि फीफा कांग्रेस के अंदर जो हमारी मुलाकातें हुई हैं, और इसका क्रेडिट गोज़ टू मोहसिन गिलानी जो हमारे प्रेसिडेंट हैं, और हमारी बहुत बड़ी बड़ी फेडरेशनों से मुलाकातें हुई हैं। पहले कभी भी हिस्ट्री में ऐसा नहीं हुआ। कनाडा की फेडरेशन से हमारी मुलाकात हुई, जर्मनी की फेडरेशन से हुई, सऊदी अरब की फेडरेशन से हुई। ये वो फेडरेशनें हैं जो वर्ल्ड कप खेलती हैं और बहुत बड़ी फेडरेशनें हैं, इनका नाम फुटबॉल में बहुत ज़्यादा है। तो उनके साथ जो हमारी एंगेजमेंट हुई वो टेक्निकल एक्सपर्टीज़ के ऊपर हुई। हमने उन्हें कहा कि हमें आप कोच एजुकेशन के ऊपर हमारी हेल्प करें, क्योंकि 10 साल हो गए थे हमारी फेडरेशन वो फॉर्म में नहीं थी। अब 10 साल का इतना गैप है, तो दुनिया चूँकि पाकिस्तान में एक पीस टॉक भी हो रहा है, तो पाकिस्तान का एक सॉफ्ट इमेज पूरी दुनिया में बहुत अच्छा जा गया है। तो उस वजह से भी लोग और फेडरेशन हमारे साथ काम करना चाहती हैं, और फीफा के प्रेसिडेंट से भी हमारी मुलाकात हुई, AFC के प्रेसिडेंट से भी हमारी मुलाकात हुई, और सबसे जो मैं समझता हूँ कि बेहतर हमारी बात है वो जो फीफा के चीफ डेवलपमेंट ऑफिसर हैं आस्टर वेंडर, उससे मुलाकात हुई पाकिस्तान में फुटबॉल अकेडमी के लिए। क्योंकि हमारे पास अगर फुटबॉल अकेडमी होगी तो उसमें प्रॉपर हमारे कोचेज़ भी ट्रेनिंग कर सकेंगे, हमारे रेफरी एजुकेशन भी हो सकेगी, हमारे प्लेयर भी ग्रास रूट से लेके ऊपर लेवल तक वहाँ पे फैसिलिटीज़ होगी।
جیسے کہ PCBA کی اکیڈمیز کام کرتی ہیں یا دنیا میں فٹ بال کی اکیڈمیز کام کرتی ہیں. تو اس طرح کی ایک انٹرنیشنل معیار کی اگر اکیڈمی ہمارے ملک میں آ جاتی ہے تو یہ میں سمجھتا ہوں بہت بڑی اچیومنٹ ہے. اور وہاں پہ ہم نے یہ دنیا کو بتایا کہ 1 سال ہو گیا ہماری فیڈریشن کو کام ہوئے. تو جو سب سے اچیومنٹ ہم نے حاصل کیا ہے وہ یوتھ میں کی ہے. عوام کو ہم نے 11-0 سے ہرایا. اس کے بعد خواتین فٹ بال میں ہم نے وہ سکسیس حاصل کی ہے. وہ ہم نے پہلی دفعہ پاکستان نے فیفا سیریز میں شرکت کی اور 8-0 سے ہم نے ون کیا ہے. تو دنیا جو ہے وہ ہماری یوتھ کے ساتھ انگیج ہونا چاہتی ہے, خواتین فٹ بال کے ساتھ کام کرنا چاہتی ہے. تاجکستان کے ساتھ ہماری ریفریز ایجوکیشن کے اوپر بہت پروڈکٹیو بات ہوئی ہے اور ہم اس کا انشاءاللہ تعالیٰ آگے فالو بھی رکھیں گے, کیونکہ یہ بات چیت انیشل اسٹیج پہ تھی. یہ پہلی دفعہ ہوا ہے کہ سائڈ لائن پہ فیفا کانگریس میں سائڈ لائن پہ اتنی زیادہ ملاقاتیں ہوئی ہیں. تو انشاءاللہ تعالیٰ ہماری فیڈریشن جو ہے ہم نے اپنے جو ہمارا یہاں پہ ایگزیکٹو کمیٹی ممبرز ہیں, ہمارے وائس پریزیڈنٹ ہیں, ان کو بھی بریف کیا ہے کہ یہ ہماری ملاقاتیں ہوئی ہیں. تو انشاءاللہ تعالیٰ ہم چاہتے ہیں کہ پاکستان کا فٹ بال یہاں سے ٹیک آف کر سکتا ہے کہ اگر ہم اس کو اسی طرح دنیا کے ساتھ انگیج کر کے اور فیفا AFC کے ساتھ انگیج کر کے چلیں اور پاکستان کے بچوں کا, پاکستان کے کوچز کا اور پاکستان کے ریفریز کا ایک بہتر مستقبل جو ہے وہ انشاءاللہ تعالیٰ روشن ہے. بہت شکریہ. میں آپ کو یہ دو کی ایلیمنٹس ضرور آپ کے سامنے رکھنا چاہوں گا. فیفا پریزیڈنٹ بالخصوص AFC پریزیڈنٹ جناب شیخ سلمان کے ساتھ جب ہماری ملاقات ہوئی, اسی طرح فیفا کے پریزیڈنٹ کا بھی ایک واضح پیغام تھا کہ پاکستان کے اندر ہر طرح کی سپورٹ وہ دینے کو تیار ہیں, لیکن ایک چیز جس کو بین الاقوامی فٹ بال برادری یا پاکستان میں نہیں دیکھنا چاہتی وہ ہے انسٹیبلٹی. پاکستان کے فٹ بال کا ڈھانچہ بڑی مشکل سے اس ایک پائیداری کی جانب بڑھ رہا ہے. تو اس کو ہم نے انشور کرنا ہے کہ پاکستان میں PFF کا اسٹرکچر, فٹ بال کا اسٹرکچر یہ پائیدار اور دیرپا ہو اور کوئی ایسا ایڈونچر نہ ہو کہ جس کی وجہ سے پاکستان دوبارہ متاثر ہو. دوسرا جو حادثہ نے ذکر کیا, جو پاکستان کا سپورٹ امیج دنیا کے اندر گیا ہے ایز اے پیس میکر, وہ ایک ایسی چیز ہے جس نے ہمیں بہت سپورٹ کیا سارے ممالک کے ساتھ شروع میں. شاید ہی کوئی ملک ایسا ہو جس نے اس بات کو ہائی لائٹ نہ کیا. اور محسن گیلانی صاحب نے جس طرح انٹرنیشنل دنیا کے اندر جانے پہچانے وہ پہلے سے ہی تھے, لیکن جس طرح انگیج کیا وہ بھی قابل تحسین. تو اس کو آگے بڑھاتے ہوئے کچھ جو اسپیسیفک چیزیں ہیں, لائک اگر آپ سعودی عرب کا ذکر کریں تو آل آؤٹ سپورٹ کو ہمیں دینا چاہتے ہیں سارے ہی شعبوں کے اندر جس میں بھی ہمیں چاہیے ہو. اسی طرح کینیڈا کا ذکر ہوا, تھوڑا سا ٹو آور سرپرائز کینیڈا نے بہت ہی فراخ دلی سے ہمیں آفر کیا کہ جس بھی لیول پہ ہم ان سے انگیج کرنا چاہیں اور سپورٹ ان سے لینا چاہیں وہ اویلیبل ہے. اسی طرح تاجکستان اور دیگر کچھ ممالک جیسے چین نے بھی ہمیں مور سپورٹ دینے کا اعادہ کیا. تو بات وہی ہے کہ اس سے آگے ہم اس کو اس سارے کے اوپر اگلی عمارت کیسے بنائیں. تو یہ مختلف کچھ آپ کے ساتھ جو گفتگو تھی, اور میں جناب لودھی صاحب سے میں گزارش کروں گا کہ تھوڑا سا وہ گفتگو کے اندر شیئر کریں, پھر بات کو آگے بڑھائیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بہت شکریہ. سب سے پہلے تو میں آپ تمام دوستوں کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ فیڈریشن کی دعوت میں ہمیں تشریف لائے. تو میں بطور وائس پریزیڈنٹ بھی اور پنجاب کا پریزیڈنٹ ہونے کے ناطے بھی ہم اپنی اس لحاظ سے پنجاب کی مکمل سپورٹ فیڈریشن کے ساتھ ہے. ہمارے پریزیڈنٹ سید محسن گیلانی صاحب جس طرح ایفرٹ کر رہے ہیں, اور یہ چیزیں اب عوام کے سامنے بھی آ رہی ہیں کہ جتنی جلدی سے چیزیں اسپیڈ اپ ہو رہی ہیں. آپ کو پتہ ہے 6 سال سے NC بھی یہاں پہ حکمرانی ہوتی ہے اور آپ کی الیکٹڈ باڈیز کا کوئی بھی اندر داخل ہونے کا کوئی اپنے پاس رستہ نہیں تھا. تو الحمدللہ کہ پاکستان میں یہ تمام مرحلہ اچھے طریقے سے ہوا ہے, الیکٹڈ باڈیز بنی ہیں. تو پنجاب کے حوالے سے میں یہ بات کرنا چاہوں گا کہ فرسٹ ٹائم ہم پنجاب کے اندر فیڈریشن کے تعاون کے ساتھ ریفری اور کوچز کے بھی ہم جو کورسز کروا رہے ہیں, اور انشاءاللہ تعالیٰ کیونکہ بیسکلی اتنے عرصے سے آپ کے ریفریز بھی ڈھنگ سے وہ بھی ان کی بھی ٹریننگ نہیں ہو سکی تھی,
ना उस किस्म की वो बच्चों को ट्रेनिंग दे सकते थे, उनको हम इंटरनेशनल लेवल पे लेके जा रहे हैं ताकि उस हिसाब से वो ट्रेनिंग दे सकें। और इसके अलावा डिस्ट्रिक्ट वाइज हम शुरू करने लगे हैं, स्कूलों वाइज शुरू करने लगे हैं। अब हम प्रोग्राम फेडरेशन के साथ हम इसी मंथ में इंशाल्लाह हमारी पंजाब की जनरल कौंसिल की भी मीटिंग हो रही है और उसमें हमने प्रेसिडेंट साहब को दावत दी है कि वो हमारे साथ बैठें और उसमें हमें फेडरेशन और सूबों का जो पहले फ़र्क रहता था कि फेडरेशन अपनी लाइन में चलती थी और सूबों को बिल्कुल इग्नोर किया जाता था, लेकिन ये फर्स्ट टाइम हुआ है कि फेडरेशन मुकम्मल तौर पे सूबों के साथ और डिस्ट्रिक्ट लेवल पे जाके वो पूरी सपोर्ट दे रहे हैं।